अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के वीडियो में सूरह फातिहा की फ़जीलत और सूरह फातिहा का एक बहुत ही शानदार और मुजर्रब अमल वजीफ़ा आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, सूरह फातिहा को उम्मुल किताब भी कहा जाता है, उम्मुल कुरान, और इसे सूरह शाफ़िआ दाफ़िआ भी कहा जाता है, सूरह क़ाज़िया भी कहा जाता है। बहुत सारे नाम सूरह फातिहा के हैं और सूरह फातिहा कुरान पाक की सबसे पहली सूरत है। इस सूरत को एक दुआइया कलिमात के साथ अता किया गया है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत के बेशुमार फ़ज़ाइल भी बयान किए हैं। तो आइए, जिस सूरत का हम अमल करना चाहते हैं या जिस सूरत का हम वजीफ़ा करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले उसकी फ़जीलत समाअत कर ले ताकि हमारा ज़हन खुल जाए और लगन के साथ और मगन के साथ और बहुत अच्छे तरीक़े से दिल जमई के साथ हम वजीफ़ा कर सके। देखिए, कोई भी अमल हो, कोई भी वजीफ़ा हो, यकीन कामिल के साथ किया जाना चाहिए। अल्लाह ताला से पुरुम्मीद हो करके वो अमल करेंगे, इंशाअल्लाह उसका ज़रूर हमें फ़ायदा होगा। जिस भी अमल को करें उसकी नीयत बिल्कुल हमारी खालिस अल्लाह के लिए, अल्लाह ताला से उम्मीद हो करके ज़रूर हमें करनी चाहिए। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। तो आइए, मैं आपको सबसे पहले इसकी फ़जीलत हदीस पाक की रोशनी में बता दूं। दोस्तों, मैं मोहम्मद वसीम, आप देख रहे हैं ज़लज़ला वसीमी। आपसे गुजारिश है कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु बड़े मशहूर सहाबी हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमको सबसे फ़जीलत वाली सूरत ना बताऊं जो अल्लाह ताला ने कुरान में नाजिल फरमाया है। देखिए, अल्लाह के रसूल अपने सहाबी से कह रहे हैं, सबसे फ़जीलत वाली सूरत, जिस सूरत को कहा गया है, सुनिए आपको बताऊं। तो हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान क्यों नहीं, आप बताइए, हम आपसे सुनने के लिए आए हैं, आपसे यही बातें तो सुनने के लिए हम आपकी बारगाह में आते हैं, फैज़याब होने के लिए आते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाबिर, सूरह हम्द को लाजिम पकड़ लो। सूरह फातिहा को सूरह हम्द भी कहा जाता है, कि हम्द ही तो है अल्लाह की बारगाह में। कहा, जाबिर इसे लाजिम पकड़ लो सूरह फातिहा को। और फरमाया, सूरह हम्द मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है। अब वो लोग अब सबक सीखे कि जो लोग ज़रा सी बीमारी पे, ज़रा सी परेशानी पे तावीज़ वालों के पास चले जाते हैं, अमलियात वालों के पास चला जाते हैं, मैं आपको हमेशा कहता हूँ, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है भाई। आप आइए ना, कुरान और हदीस की रोशनी में सुनिए हमसे, इंशाअल्लाह हर चीज़ का हल आपको कुरान और हदीस की रोशनी में मिल जाएगा। नहीं मालूम आपको, सुनिए हमसे, हम बताते हैं आपको। अल्लाह के रसूल ने कहा, मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा है सूरह फातिहा। बस इसे पढ़ने वाला होना चाहिए। इसका अमल किस तरीक़े से करना है, वजीफ़ा किस तरीक़े से करना है, वो सुन करके ज़रूर जाना। वीडियो प्ले कर दिया है तो इसकी बिल्कुल भी नहीं करना, आगे पीछे करके नहीं सुनना भाई। आप सुने, करना नहीं करना वो बाद की बात। कभी इंशाअल्लाह ज़िंदगी में अगर ऐसा मौका आ जाए ना, तो इंशाअल्लाह इस अमल को करिएगा, फिर आप किसी और के पास जाइएगा, पहले अमल कर लीजिएगा। सुनिए, पूरी बात सुनिए। देखिए, अब दूसरी हदीस मैं आपको सुना रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है। देखिए, अल्लाह के रसूल ऐसे ही कोई बात फरमा दे तो वो भी पत्थर की लकीर हो जाया करती है, लेकिन अल्लाह के रसूल जानते हैं कि मेरी उम्मत डगमगा जाया करती है। ऐसा वक्त आएगा कि इनका ईमान कमज़ोर हो जाएगा, ये डगमगा जाएगी। अल्लाह के रसूल ने हम जैसे कमज़ोर ईमान वालों के लिए ही तो फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है। अल्लाह ताला ने ज़बूर, तौरात, इंजील और ख़ुद कुरान में भी ऐसी कोई सूरत नाजिल नहीं फरमाई, और वो उम्मुल किताब यानी सूरह फातिहा है। कहा, सूरह फातिहा के
علاوہ ایسی کوئی صورت ہی نازل نہیں فرمائی جو فضیلت کے حامل سورہ فاتحہ ہے۔ جو کمالات سورہ فاتحہ میں ہے وہ کمالات کسی اور صورت میں آپ کو، چاہے وہ زبور لے لو، انجیل لے لو، تورات لے لو، خود قرآن پاک لے لو، جو حامل ہے فضیلت کی حامل سورہ فاتحہ، وہ کسی صورت میں نہیں ملے گی۔ تو آئیے نا سورہ فاتحہ سے استفادہ حاصل کریں، فائدہ حاصل کریں۔ کیسے اسے عمل میں لانا ہے وہ آپ ضرور سن کے جانا۔ ناظرین کرام، ایک اور حدیث آپ کو سنا دوں، پھر عمل آپ کو بتاؤں گا، انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا۔ آپ یہ عمل ضرور کر کے دیکھنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان سورہ فاتحہ پڑھے اس کا اجر و ثواب اس شخص کے برابر ہے جس نے 2/3 قرآن پڑھا، یعنی 20 پارہ قرآن پڑھنے کے برابر ثواب۔ اور کہا ایک اور حدیث میں ہے پورا قرآن پڑھنے کا ثواب ہوگا سورہ فاتحہ۔ تو جب بھی اپنے مرحومین کے لیے کچھ ایصال ثواب کے لیے پڑھے نا، سورہ فاتحہ کو ضرور پڑھ لیا کرو، یہ بھی بہت زیادہ ثواب کے حامل ہوا کرتی ہے۔ تو سورہ فاتحہ کو لازم پکڑنا ہے۔ ہر مصیبت میں، پریشانی کے وقت بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرے نا تو سورہ فاتحہ کو پڑھا کرے۔ یہ ہمارے لیے بہت بہترین صورت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا۔ اب آئیے میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ سورہ فاتحہ کا جو وظیفہ ہے، آپ کو ایک پانی کا بوتل رکھ لیں، ٹھیک ہے؟ اگر مرض سامنے ہے تو مرض سامنے، اگر خود اپنے اوپر کرنا چاہے تو اپنے اوپر بھی کر سکتے ہیں، اور اگر دوسرے کے لیے کر رہے ہیں وہ سامنے موجود ہے تو بھی اچھی بات ہے، نہیں ہے تو پانی کا بوتل سامنے رکھ لے۔ اول آخر 11 بار درود شریف پڑھ لے اور 40 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھ لے۔ بوتل پہ دم کر دیں، یا مریض سامنے ہو تو مریض پہ دم کر دیں، اور روزانہ یہ عمل کریں جب تک کہ شفائے کامل نہ ہو جائے، اسے پوری طریقے سے شفا نہ حاصل ہو جائے۔ یہ عمل آپ روزانہ کریں، اس طریقے سے اس کا وظیفہ آپ کو کرنا ہے۔ کیا 40 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آخر 7 بار یا 11 بار درود شریف پڑھ لیں، پانی پہ دم کر دیں، یا مریض کو سامنے ہے تو مریض کو دم کر دیں۔ جب تک وہ مریض شفایاب نہیں ہو جاتا اس پہ یہ عمل کرتے رہے۔ انشاءاللہ اس کا فائدہ آپ دیکھیں گے کہ جب ڈاکٹروں سے لوگ مایوس ہو جاتے ہیں اور ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں کہ یہ لا علاج ہے، اب اس کا کوئی علاج ہمارے پاس نہیں بچا ہے، تو ایسے مریض کو بھی اس سورہ فاتحہ کی برکت سے شفایاب ہوتے دیکھا گیا ہے نا۔ کبھی آپ نے سنا ہوگا کہ جب ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا تو پھر جو ہے دعا تعویذ یعنی جھاڑ پھونک کے ذریعہ، تو سورہ فاتحہ جو لوگ گھر میں پڑھے ہوئے ہیں کریں نا، دوسروں کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو سورہ فاتحہ پڑھ کر کے روزانہ اس پہ دم کریں، انشاءاللہ ضرور شفا ملے گی۔ یقین کامل کے ساتھ یہ عمل کریں۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی آپ جس چیز کے لیے عمل کرنا چاہیں نا، تو اول آخر 11 بار درود شریف پڑھ کر کے نیت، مقصد آپ کے ذہن کے اندر ہو، آپ کے دل و دماغ میں گھوم رہا ہو، اور پھر اس عمل کو روزانہ کسی نماز کے بعد کر لیں۔ بہتر ہے کہ آپ عشاء کی نماز کے بعد کریں، اور اگر تہجد کی نماز کے بعد کرتے ہیں تو انشاءاللہ اور زیادہ فائدہ ہوگا۔ مال و دولت کے لیے ہیرے جواہرات بھی اللہ تعالیٰ اس کے برکت سے لوگوں کو عطا فرما دیا کرتا ہے۔ مال و دولت ہو، روزگار میں برکت ہو، روزی میں برکت ہو، نوکری جاب کے لیے کرنا چاہیں، رشتے کے لیے کرنا چاہیں، جس بھی مقصد کے لیے آپ کرنا چاہیں، انشاءاللہ ضرور اس کا فائدہ آپ حاصل کرو گے۔ تو امید ہے بات پوری سمجھ میں آ گئی ہوگی، کس طریقے سے کرنا ہے میں نے آرام سے آپ کو سمجھا دیا ہے۔ اچھا، صدقہ جاریہ سمجھ کے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا ہر مسلمان تک، تاکہ سب مسلمان اس سے فائدہ حاصل کریں۔ اگر کسی ایک نے بھی اس سے فائدہ حاصل کر لیا نا تو آپ کے نامہ اعمال میں بھی ثواب ضرور ملے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔